दहशत गर्दों का एक बार फिर बलोचिस्तान के अमन पर वार। कोयटा रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर खुदकुश धमाका, 25 अफराद जाँ बहक, 56 से ज़ायद जख्मी हो गए। एसएसपी ऑपरेशंस कोयटा के मुताबिक जाफर एक्सप्रेस की रवानगी के वक्त मुसाफिरों की बड़ी तादाद मौजूद थी। इसी दौरान धमाका हो गया, प्लेटफॉर्म की छत भी उड़ गई। जाँ बहक और जख्मियों में 5 रेलवे मुलाजमीन, मुसाफिर खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। अस्पताल में ज़ेर इलाज कुछ जख्मियों की हालत तशवीशनाक है। रेलवे हुकाम के मुताबिक आज कोयटा से 2 ट्रेन की रवानगी थी। दोनों के मुसाफिर प्लेटफॉर्म पर मौजूद थे। इब्तिदाई तहकीकात के मुताबिक हमलावर ने 7 से 8 किलो धमाका खेज मवाद जिस्म से बांधा था। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने शवाहिद जमा करके तहकीकात शुरू कर दी। रेलवे स्टेशन पर इमदादी टीम्स का रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल, ट्रेन ऑपरेशन मुकम्मल बहाल। जाफर एक्सप्रेस, चमन पैसेंजर और बोलान एक्सप्रेस अगली मंजिल के लिए रवाना हो गईं। कोयटा रेलवे स्टेशन पर धमाका खुदकुश था, सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया गया। धमाके की जिम्मेदारी कलअदम तंजीम ने कबूल की। कमिश्नर कोयटा हमजा शफकात की गुफ्तगू मजीद बोले कि हमला आवर वॉक थ्रू से नहीं बल्कि स्टेशन के खुले रास्तों से अंदर आया। आवाम से दरख्वास्त है तमाशा देखने नहीं, खून के अतियात देने के लिए अस्पताल आएं। दहशतगर्द हमेशा सॉफ्ट टारगेट को निशाना बनाते हैं। शहरी बस स्टेशन, लारी अड्डों और रश वाली जगहों पर जाने से गुरेज करें। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी की रेलवे स्टेशन धमाके की शदीद मजम्मत। वाक़े की तहकीकात का हुक्म। सरफराज बुगटी ने दुबई से लंदन रवानगी मुलतवी कर दी। फौरी वतन वापसी पहुँचेंगे। अमन व अमान से मुतल्लिक आला सतह का इजलास भी बुला लिया। सरफराज बुगटी ने कहा कि मासूम अफराद को निशाना बनाने वाले दहशतगर्द काबिल रहम नहीं, इनका मुकम्मल खला कमा करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का सरफराज बुगटी से रब्ता, शहदा के ख़ानदानों और ज़ख्मियों से यकजहती का इजहार। दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के खात्मे के लिए फिलफौर मौसर और फैसला कुन इक़दाम उठाए जाएंगे। वफाकी सूबाई हुकूमत की हर मुमकिन मुआवनत करेगी। कायम मुकाम सदर यूसुफ रजा गिलानी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कोयटा धमाके की शदीद मजम्मत। बलूचिस्तान हुकूमत से वाक़े की तहकीकाती रिपोर्ट तलब कर ली। शहबाज शरीफ ने कहा कि नियतें शहरियों को नुकसान पहुँचाने वाले दहशतगर्दों को बहुत सख्त कीमत अदा करना पड़ेगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो, अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम, सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान की भी मजम्मत। फजल रहमान की कारकुनान को खून अतिया करने की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह समेत दीगर सियासी क़यादत का भी इजहार अफसोस। साबिक चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने बयान में कहा कि दुश्मन ममालिक की ईमा पर बुज़दिलाना कार्रवाइयों से अवाम के हौसले पस्त नहीं हो सकते। तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा व मशाइख की कोयटा धमाके की मजम्मत। दहशतगर्दों, खारिजियों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ बिला तफरीक इक़दामात का मुतालबा कर दिया। पंजाब की फ़ज़ा बदस्तूर जहरीली, सांस लेना भी मुज़र सेहत करार। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में लाहौर का पहला नंबर बरकरार। एयर क्वालिटी इंडेक्स 500 से ऊपर रिकॉर्ड। आलूदा फ़ज़ा में शहरियों का बुरा हाल, सांस लेना भी महाल हो चुका। पंजाब हुकूमत की जानिब से लाहौर में मसनूई बारिश की तैयारियां मुकम्मल। बादलों की मतलूबा शरह का इंतज़ार है। हुकूमत ने तालीमी इदारों के बाद पार्क्स, चिड़ियाघर और खेलों के मकामात पर भी शहरियों के जाने पर पाबंदी लगा दी। इतलाक लाहौर, गुजरावाला, मुल्तान और फैसलाबाद डिवीजन में होगा। स्मोक के बायस हद निगाह भी मुतासिर। उधर फैसलाबाद में शहरियों को स्मोक के खतरात से आगाही के लिए डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ ने वॉक निकाली। PTI आज सवाबी में जलसा करने को तैयार, स्टेज सज गया। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर जलसे में शिरकत के लिए सवाबी रवाना। पार्टी की दीगर मरकजी और सूबाई क़यादत भी शिरकत करेगी। बैरिस्टर सैफ का कहना है कि सवाबी जलसा बानी PTI की रिहाई के लिए अहम संगे मील साबित होगा। जलसे से पहले ही जाली हुकूमत डर गई है। कल से तातारड़ की चीखें उनके हवास बाख्ता होने की तर्जुमानी कर रही हैं। असद कैसर बोले कि सवाबी जलसा अवामी असम्बली होगी, जल्द अपोजिशन के साथ बड़ा अलायंस बनाएंगे। उधर पंजाब हुकूमत ने रावलपिंडी में 2 रोज के लिए दफा 144 नाफिज कर दी। जलसे, जलूस, रैली समेत हर किस्म के इज्तिमा पर पाबंदी आई।
فتنہ پارٹی کے خیبر پختونخوا میں جلسہ کھیلنے سے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا ثوابی جلسے پر رد عمل. بولی فلاح و بہبود کے لیے جاری ہونے والا وفاق کا فنڈ احتجاج اور جلسوں کے نظر ہو رہا ہے. جلسے میں ٹرمپ کی غلامی کے نعرے لگیں گے. کوئی سیاسی لیڈر یا سیاسی جماعت پاکستان سے بڑی نہیں. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا کہنا ہے کہ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت معاشرے میں بگاڑ پیدا کیا گیا, بھائی کو بھائی سے لڑایا گیا. وزیر اعظم کی کوششوں سے معیشت میں نمایاں بہتری آئی ہے, سرمایہ کاری آ رہی ہے اور مہنگائی کم ہو رہی ہے. ہم دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ اچھا تعلق رکھنے کے خواہاں رہے ہیں. سردیوں میں اضافی بجلی کے استعمال پر حکومتی ریلیف کی تفصیلات سامنے آ گئیں. گھریلو صارفین کے لیے بجلی کے نرخ 37 روپے 49 پیسے سے 52 روپے فی یونٹ ہیں. پیکیج کے تحت اضافی استعمال پر نئی قیمت 26 روپے 7 پیسے فی یونٹ ہوگی. گھریلو صارفین کو فی یونٹ 11.42 سے 26 روپے تک بچت ہوگی. صنعتوں کے لیے بجلی 31 روپے 79 پیسے سے 41 روپے 12 پیسے فی یونٹ تک ہے. پیکیج کے تحت اضافی استعمال پر نئی قیمت 26 روپے 7 پیسے فی یونٹ مقرر کی گئی. کمرشل صارفین کو فی یونٹ 13.46 سے 22.71 روپے تک بچت ہوگی. میئر کراچی مرتضی وہاب نے جمیلہ پمپنگ سٹیشن کی تعمیر و مرمت کا افتتاح کر دیا. میڈیا سے گفتگو میں مرتضی وہاب نے کہا کہ جمیلہ پمپنگ سٹیشن کی بحالی سے شہر کے نکاسیات کے نظام میں کافی بہتری آئے گی. پیپلز پارٹی کام کر رہی ہے. ہمارا مشن شہر قائد کی خدمت کرنا ہے. عوام دیکھیں گے کون فائلیں پھینکتے تھے اور کون کام کر رہے ہیں. خیبر پختونخوا حکومت اور دھرنے پر بیٹھے اساتذہ کے درمیان مذاکرات کامیاب. 1 ماہ میں مطالبات پورے کرنے کی یقین دہانی پر آل پرائمری ٹیچرز ایسوسی ایشن نے احتجاج ختم کر دیا. مفکر پاکستان, شاعر مشرق, حکیم الامت علامہ محمد اقبال کا 147واں یوم پیدائش. مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب. پاکستان نیوی کے چاکو چوبند دستے نے اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھال لیے. مہمان خصوصی ریئر ایڈمرل اظہر محمود نے مزار پر پھول رکھے, فاتحہ خوانی کی. مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی قلم بند کیے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی مزار اقبال پر حاضری, عقیدت کے پھول رکھے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ بھی مزار اقبال پہنچے اور فاتحہ خوانی کی. وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے پیغام میں اقبال کا فلسفہ خودی نوجوان کے لیے مشعل راہ قرار دے دیا. بولے کہ اتحاد اور اتفاق پر اقبال کی سوچ مشعل راہ ہے. کینیڈا کا ٹک ٹاک کو اپنی سرزمین پر بزنس آپریشنز بند کرنے کا حکم. کینیڈا نے کمپنی بائٹ ڈانس کو قومی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا. اقدام کے بعد ٹک ٹاک کو اپنا کاروبار بند کرنے کے لیے مجبور کیا جائے گا. ٹک ٹاک کے ترجمان نے کینیڈین حکام کے حکم کو عدالت میں چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا. امریکہ کی 3 ریاستوں میں برفانی طوفان نے تباہی مچا دی. نیواڈا, کولوراڈو اور نیو میکسیکو میں کاروبار اور سکول بند. سینکڑوں پروازیں منسوخ. لاس ویگاس میں 20 انچ تک برف پڑ چکی. ہزاروں صارفین بجلی سے محروم. سینکڑوں گاڑیاں شاہراہوں پر پھنس گئیں. تینوں ریاستوں میں ڈیزاسٹر ایمرجنسی کا اعلان. شہریوں کو گھروں میں رہنے کی ہدایت.